जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आप बताते जाएंगे क्या क्या होने वाला है। तो शोएब थोड़ा सा आप बताएं कि और इसमें हम क्या ऐड करने वाले हैं। हमारे पास तो जीटी की ट्रेन मौजूद है। सबसे पहले यही कहना चाहूँगा मोस्टली जो होती है बेसिकली एक जंग होती है। मोस्टली ये बैकग्राउंड में सबसे बड़ी सफाई होती है म्यूजिशियन होता है, जिनकी मतलब जितने भी प्रॉस्पेक्ट्स हैं, जिनकी मतलब कुछ अवार्ड जो है मिल नहीं जा सकती। सबसे पहले मैं अप्रिशिएट करना चाहूँगा नदीम भाई की, वन ऑफ द सीनियर म्यूजिशियन ऑफ द जीटी। उसके बाद शाहिद भाई की बहुत बड़ी काबिश है इस प्रोग्राम के पीछे, क्योंकि इन्होंने इतने सारे लोगों को गैदर किया। आज शाहिद खान साहब यूट्यूब लाया, मतलब क्या कहते हैं हमारे कंट्री की बहुत ज़बरदस्त टीचर और बहुत ज़बरदस्त एक्टर रह चुके हैं, और अभी भी इनकी मीडिया में बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेशन है अल्हम्दुलिल्लाह। तो सर आपके लिए यही माशाल्लाह, हम आपके पास रहते हैं फिर भी उदास रहते हैं, आप आएंगे जरूर एक दिन दिल में भी याद है। क्या बात है, माशाल्लाह, बहुत आला। एक शेर मैं भी जी जी ज़रूर। वो इसलिए नहीं कि मेरे मामू, हाँ, इसलिए कि ये नहायत खूबसूरत आदमी, माशाल्लाह, माजी कभी को खड़ा नहीं पाया, सुनहरी पन्नों से लिखा जाएगा। उनकी एक शेर करता हूँ जी, सूरज हो तो फिल्मी दुनिया का नमक छोड़ जाओ, सूरज हो फिल्मी दुनिया का नमक छोड़ जाओ, और मैं डूब भी गया तो शफक। क्या बात है, माशाल्लाह, बहुत आला। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि उस्ताद नुसरत अली खान साहब, उनकी यादें हमारे साथ, मैं जितनी मेहनत करता हूँ हर साल, और कव्वाली को जितना पसंद किया जाता है यहाँ पे और पूरे वर्ल्ड में आजकल तो हर महफिल की रौनक है कव्वाली। तो उस्ताद नुसरत अली खान की कव्वाली सुनने के लिए आप 23 दिसंबर को कमर्शियल सेंटर में तशरीफ लेके आए। हम शुरू कोशिश करेंगे ऑन टाइम पे शुरू किया जाए। 7:30 का टाइम है और आप फ्राइडे का दिन है, आप जॉब से आएँ, घर आप तैयार होकर सीधा हॉल में आए। बहुत अच्छा हमने डिनर का अरेंज किया हुआ, और इस शो में हम अपने मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ सबका, हर साल मेरा साथ देते हैं। इस शो में मैं अपने सारे स्पॉन्सर को अवार्ड भी पेश कर रहा हूँ, और जिसमें हमारे जो लेजेंड हैं शाहिद साहब, ये इनके लिए भी सबके लिए मैंने एक तमाम किया हुआ है। तो प्लीज़ आप टाइम पे आएँ। टाइम पर आप लोगों को जरूर आना है ताकि आप किसी परफॉर्मेंस को आप अभी हम सुनेंगे भी थोड़ा सा वसीम साहब से, थोड़ा सा सुनते भी हैं। वसीम सैयद राहत फ़तेह अली खान को बहुत अच्छा गाते हैं। और उनका नाम ग्लोबली बिगेस्ट तो उसकी चंद रात बताया हुआ ताकते रहते तुझको सांझ सवेरे नैनों में क्या बात, नैनों में बसिया जैसे नैनों में बसिया जैसे मेरे दिल का ले गए चैन, मेरे दिल का ले गए चैन, मेरे मस्त मस्त दोनों, तेरे मस्त मस्त दोनों, मेरे दिल का ले गए चैन, मेरे दिल का ले गए चैन, तेरे मस्त मस्त दोनों। बहुत आला, बहुत आला। अहमद हसन साहब ये भी कुछ खास साहब के हवाले में बात करेंगे। जी करें बात।
भर के लिए हैं माशाल्लाह इतने लेजेंड हमारे पाकिस्तान के फिल्म स्टार माजी के पिक्चर में काम किया है माशाल्लाह। हमारे लिए तो बड़ी एहसास की बात है कि हमारे खान साहब के शो के लिए आज टाइम निकाला है बहुत शुक्रिया सर आपका। अच्छा, और एक हमारी बहुत ही ज़बरदस्त इंटरनेशनल सेंसेशन है साइमा ऐसा बहुत सारे लोगों ने और उसकी वो सबमिशन यहाँ पे नहीं है, लेकिन ये लाइव पर करने के लिए आप कन्वेंशन सेंटर और अगेन मैं यही कहूँगी कि आप लोग टाइम पर मैं यही कहूँगा कि जैसे गुलदस्ता सा हमने बना रखा है तो आप ज़रूर आएँ। हाँ जी, आप कहाँ पे हैं? जल्दी आ जाएँ, सभी इंतज़ार कर रहे हैं आपका। हमारे ऑलमोस्ट सारे जा चुके हैं और सिर्फ अभी हमारे पास थोड़े से टिकट्स बचे हैं। जी जो VVP टिकट है वहाँ लगता है VVP का है, तो वो टिकट चले गए हैं, तो 60 वाले टिकट है और 75 वाले टिकट है। अच्छा, टिकट्स के लिए लोग किसको कॉन्टेक्ट 416-897-9911 रिपीट कर दें। 416-897-9911। वैसे तो खान साहब की परफॉर्मेंस ऐसी होती है कि जब वो एक बार स्टार्ट करते हैं तो रोकने का दिल नहीं चाहता। सही बात। और ऑन स्पॉट भी अगर आप ये खास रिक्वेस्ट करना चाहेंगे खान साहब मैंने एक स्पेशल गाना स्पेशल नंबर को वहाँ पे ही बताने वाली हूँ, तो अगर आपकी भी कोई खास रिक्वेस्ट है तो वो खान साहब से कर दीजिए। बिल्कुल कह सकते हैं, हम शुक्रगुजार हैं यहाँ पे बैठे हुए हैं वतन कबाब परवेज़ भाई और वलीद भाई जो हर साल मेरे स्पॉन्सर होते हैं। हमें आज उन्होंने यहाँ पे इकट्ठा किया हुआ, बड़े अच्छे अच्छे खाने भी हैं, म्यूज़िक भी होगा। इसके बाद हमारी रिहर्सल है वेंचर्स ग्रुप के साथ। तो मैं आपकी नज़र एक चीज़ पेश करता हूँ। क्या बात। हो इजाज़त भाई अभी हमारे बहुत सारे लोग आ रहे हैं, अभी यहाँ पे मेला लगने वाला है, तो थोड़ा सा हम अल्लाह गुल्ला कर रहे हैं। अच्छा, वैसे शाहिद साहब को बहुत सारे लोगों को स्टेज पर लेके मिलेगा तो खान साहब इन्होंने स्टेज पे आके लोगों से ये तो देखिए हम जब शाहिद साहब को बुलाएंगे फिर इनके दिल की बात है। खान साहब के बारे में बहुत सारी यादें हैं और ये दिल से क्या बोलते हैं कि ये भी एक सरप्राइज है, अभी सब कुछ बता देंगे तो मेरा ख्याल है। हाँ, सही बात है, सही। थोड़ी सी रहने लेकिन ये यादगार है, ये 25th एनिवर्सरी है जो ये यादगार। और देखें मैं जो कुदरती सरप्राइज होते हैं ना वो बहुत प्यारे होते हैं सर आपका। और आसफ भाई का मिलना, फिर आसफ भाई का शिगिर्द होना, फिर शाहिद साहब का जिक्र होना, फिर मैंने शाहिद साहब को रिक्वेस्ट की पाकिस्तान में जाकर, इन्होंने वहाँ से कहा शायद कोई बात नहीं है, जहाँ उस्ताद नुसरत फ़तेह अली खान का नाम है मैं ज़रूर आऊँगा और मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ। और इस बात को फ्रॉम पाकिस्तान और इस शो को कामयाब करने के लिए आप सबका हाथ है। ओ तेरे बाजो हो दिल दिया मेर मवे तेरे बाजो, क्या बात, बहुत है। हो दिल दिया मेर मवे साडा जूना केड़े कम दोए तेरे बाजो, दिल दिया मेर मवे साडा जूना केड़े कम दोए मेरे नूनू विच मेरी नस नस विच, मेरे नूनू विच मेरी नस नस विच तेरी याद दा तुम्बा वजदा है। ओ जा तेनू अखियां उड़ीक दियां सजना, तेनू अखियां उड़ीक दियां सजना, तेनू अखियां उड़ीक दियां तेरे बाजो सजना में लगदा ना जीवे।
بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ. زبردست ہے بہت دس از کالڈ نیکسٹ لیول سنگنگ. میں تو دیکھنے والوں کو Can I ask a question? شاہد جی شاہد جی آپ کینیڈا میں کچھ سوال پوچھ رہی ہیں آپ منوج بھائی آپ نے آپ کینیڈا میں ہیں اور اس گونا بی کینیڈین آڈینس ڈیورس آڈینس ہوتی ہے جس میں پاکستانی بھی ہیں انڈین بھی ہیں اور آپ کو اور ملٹی کلچرل لوگ بھی دکھیں گے. No, I have been through all these Canadian people in 1985. I know this audience they are just like us. جیسے Malaysians میں ایسے ہی Canada میں. So I love Canada very much because when I came to Pakistan in 1985, ایک میرا مسئلہ ہو گیا تھا وہ میں بیان نہیں کرنا چاہتا. But everybody knows. After Pakistan, Canada has always been my second home, and I love Canada very much. اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ میری بہن میری 3 بہنیں یہاں پہ ہیں تو ایک رہ گئی ہے ان کا نام آباد اور میری ہول فیملی ہے میرے 2 بیٹے بھی آلموسٹ میں 90% فیملی ہے یہ بھی کسی فیملی نہیں یہ بھی سب میری فیملی. He is the man who introduced me as fighting for this kind of special. I'm looking forward to Canada. اور ان کو کامیاب آپ لوگوں نے بنانا ہے انشاءاللہ انشاءاللہ. ندیم بھائی آپ سب کے ساتھ یہ ندیم بھائی کو کون نہیں جانتا. 91 میں ہم ایک ساتھ میں آئے تھے اور ندیم بھائی نے خاصا نصرت فتح علی خان کے ساتھ پرفارم کیا اور یہ خود ہی بتائیں گے کہ کن کن ہستیوں کے ساتھ یہ بسی ہے. الحمدللہ مائی سیلف اینڈ شاہد صاحب وی ہیو دی آنر کہ ہم نے شاہد علی خان صاحب وی ہیو دی آنر کہ ہم نے نصرت صاحب کو 91 میں پوری ورلڈ میں اکمپنی کیا تھا شوکت خان میموریل ہاسپٹل. ماشاء اللہ خان صاحب ماشاء اللہ. And I have the honor to accompany Ustad Fateh Ali Khan and now accompanying Shahid Ali Khan Sahab and Rahat Fateh Ali Khan. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اور اللہ. اس دفعہ ہمیں اتنی خوشی ہے کہ I cannot express my feelings کہ ہمارے لیجنڈری فلم اسٹار شاہد صاحب ماشاء جن کا اللہ. میں دل سے دیوانہ ہوں. ماشاء اللہ. 2 لائنیں I am not a singer 2 لائنیں ان کی نظر کرنی کیا بات. باقی جی جی کیا بات. پہلے جان پھر جانے جان پھر جانے جانا ہو گئے بہت اعلیٰ. میری ہستی کا سامان ہو گئے میں اس دن بھلا کیا بات. پیار دل وہ دل نہ گئی میری زندگی کا یہ آنکھیں سی کیا بات. ہو جائے جو تیرے سوا دیکھے سپنا کیا بات کیا بات ندیم کیا بھائی کی تو پسند ہونی چاہیے. واہ میں یہی بولنے
क्या बात। हाँ जी। को ऐड करना चाहिए। क्या बात। टैलेंट निकला है। जनाब हमारे जो आसिफ भाई हैं ये अब उस्ताद नुसरत फतेह अली खान के शिगिर्दों में ये अब इनकी लिस्ट हो गई है और शाहिद साहब के भांजे हैं। मैं इनका बहुत शुक्रगुजार हूँ, इनकी वजह से मेरा जो कांटेक्ट शाहिद साहब से हुआ। आई एम रियली अप्रिशिएट टू आसिफ भाई। जी माशाल्लाह। देखिए मैं जी, जी। मैं यही कहना चाहता हूँ, मैं सिर्फ नाफिस वसीला हूँ, इनको आपस में मिलना ही था। शाहिद मीर शाहिद कुछ गा के भी सुना दीजिए आप अगर शागिर्द हैं उनके। वैसे तो नाज़बानी करता हूँ, लेकिन मैं हम्द के कुछ अशार प्लीज और यहाँ पे सॉरी चंदू खान भी पहुँच गए हैं, हमारे जो बड़े जीटिया के यहाँ की नहीं पूरी पाकिस्तान के म्यूजिशियन हैं और ये हमेशा हमारे साथ होते हैं, बहुत प्यारे म्यूजिशियन हैं। जी जी हाँ जी आसिफ। हाँ जी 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 माशाल्लाह माशाल्लाह हमारे। हाँ जी आ जाए कोई नहीं। और यहाँ पे माशाल्लाह हमारे जीटीए की बहुत मशहूर शख्सियत और हमारे जीटीए की हम इन्हें क्वीन कहते हैं, तो फिरोजा चौधरी यहाँ पे आ गई हैं। तो हमारे जी जी यहाँ पे बैठे वालेकुम सलाम। आसिफ भाई बैठे ना। बिग राउंड जी जी हाँ जी। सॉरी। तो जो ये हमेशा सुनती है महफिल में, हम थोड़ा सा वो इनकी नज़र करते हैं। तो इसके बाद हम बाजी से रिक्वेस्ट करेंगे वो क्या कहना चाहती हैं। जी जी उनसे आसिफ भाई रेडी। वाह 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 माशाल्लाह सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। तेरा नाम कितना है मुख्तसर, तेरा नाम कितना है मुख्तसर, तेरा नाम कितना है मुख्तसर, तेरा जिक्र कितना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तेरा नाम कितना है मुख्तसर, क्या बात। तेरा जिक्र कितना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह सुभान। हमारे जीटीए की क्वीन फिरोजा चौधरी अभी यहाँ पे तशरीफ लेके आए हैं। तो हाँ जी हमारे जीटीए की क्वीन और हर महफिल की जान। जी यहाँ पे आप कौन नहीं जानता फिरोजा चौधरी, हमारी महफिलों की जान, हमारी जीटिया की क्वीन, एवं के मैं तो कहूँगा पूरी दुनिया की क्वीन है, क्योंकि इनकी मोहब्बत इनका प्यार सबके दिलों में है। तो हम दिल से इनके लिए क्लैप करते हैं।
اور ان کی فرمائش کے ایک بول سناتے ہیں ہم، اس کے بعد پھر کھانا ریڈی ہے. جو کسی نے کہنا ہے. چندو خان آیا ہوا ہے اور ہمارے دوست ابھی کچھ لوگ آ رہے ہیں، تو ہم نہیں چاہیں گے کہ آپ زیادہ دیر انتظار کریں. میرے رشک کمر، کیا بات، میرے رشک کمر تو نے پہلی نظر، میرے رشک کمر تو نے پہلی نظر، جب نظر سے ملائی مزہ آ گیا. میرے رشک کمر تو نے پہلی نظر، جب نظر سے ملائی مزہ آ گیا. میرے رشک کمر تو نے پہلی نظر، میرے رشک کمر تو نے پہلی نظر، جب نظر سے ملائی مزہ آ گیا. پر کسی گر گئی کام ہی کر گئی، پر کسی گر گئی کام ہی کر گئی، آگ ایسی لگائی مزہ آ گیا. میرے رشک کمر آنگڑا ہو گئے ہم کڑا ہو گئے، آنگڑا ہو گئے ہم کڑا ہو گئے، آگ ایسی لگائی مزہ آ گیا. میرے رشک کمر پہلی نظر، میرے رشک کمر تو نے پہلی نظر، جب نظر سے ملائی مزہ آ گیا. کیا بات، سادگی تو ہماری ذرا دیکھیے، سادگی تو ہماری ذرا دیکھیے، اعتبار کے بعد کیا بات، کیا بات. سادگی تو ہماری ذرا دیکھیے، اعتبار آپ کے وعدے پر کر لیا، بات کو صرف ایک رات کی تھی مگر انتظارات کا عمر بھر. کیا بات، بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ، بہت بہت. جتنا سب کچھ آپ نے یہ سنایا ہے، آپ کی یہ اپنائی ہوتا ہوا گانا ہماری ہوئے تم تک جو دیجیے میں اس پر نظر آیا. ماشاء اللہ، بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ، ماشاء اللہ، زبردست. بہت سرپرائزنگ دے رہی ہے، لیکن ابھی جا کے اسٹیج پہ اور پارٹیسپیٹ کریں. کیا بات ہے. بہت سارا فن ہونے والا ہے، بہت سارے لوگ ماشاءاللہ سے. میں یہ نہیں کہنا چاہتا سولڈ آؤٹ، کیونکہ میں کہتا نہیں اور لکھنا بھی نہیں چاہیے جب تک لاسٹ ٹکٹ آپ کے پاس ہو. تو ہمارا شو بہت اچھا ہے، بہت سارے لوگ آ رہے ہیں، لوگ کالیں کر رہے ہیں، ٹکٹیں بک رہی ہیں، ٹکٹ بک رہے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ ہم جو کچھ کرتے ہیں استاد نصرت فتح علی خان کی یاد میں کرتے ہیں، ان کی محبت میں کرتے ہیں. اور سوچتا ہوں سوچتا ہوں سوچتا ہوں کہ وہ کتنے معصوم تھے، سوچتا ہوں کہ وہ کتنے معصوم تھے، کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے. کیا بات، سوچتا ہوں کہ وہ کتنے معصوم تھے، کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے. سوچتا ہوں کہ وہ کتنے معصوم تھے، کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے. وہ جو رہتے تھے، وہ جو رہتے تھے، ہاں وہ جو رہتے تھے ہم سے خفا کبھی الوداع ہو گئے دیکھتے دیکھتے. الوداع ہو گئے. الوداع ہو گئے دیکھتے دیکھتے، لاپتہ ہو گئے دیکھتے دیکھتے. اور ایک فرمائش جناب شاہد صاحب کی بڑے پیار سے یہ سنتے ہیں، وہاں پہ ہم سارے میوزیشنوں کے ساتھ سنائیں گے. اور ان کا ایک پسندیدہ بول ہے وہ کنا سونا تین، کیا بات، کنا سونا تین رب نے بنایا، کنا سونا تین رب نے بنایا، دل کر ویکھدا رہاں. کنا سونا تینوں رب نے بنایا، دل کر ویکھدا رہاں، دل مڑدا نہیں لکھ سمجھایا، دل مڑدا نہیں لکھ سمجھایا، دل کر ویکھدا رہاں. کنا سونا تینوں رب نے بنایا. رب نے بنایا. کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے جی، کیا بات ہے. یہ جی کیسی جی
کیا بات ہے تینوں اکھیاں اڈیک دیاں سجنا تینوں اکھیاں اڈیک دیاں سجنا تینوں اکھیاں اڈیک دیاں نصرت خان تینوں اکھیاں اڈیک کیا بات؟ دیاں میرے خان تینوں اکھیاں اڈیک دیاں تیرے باجو تیرے باجو تیرے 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 باجو تیرے باجو خیر ملے تیرے دھونا تیرے کم تیرے باجو دل دے خیر ملے تیرے دھونا تیرے کم تیرے باجو تیرے باجو تیرے باجو دل دے خیر ملے تیرے دھونا تیرے کم میرے لولو وچ میرے نس نس وچ میرے لولو میری نس نس تیری یاد دا تونبا وجدا آ جا اکھیاں اڈیک دیاں دل وج ماردا اکھیاں اڈیک دیاں دل وج ماردا آ جا پردیسیا واسطے پیار دا آ جا تینوں اکھیاں اڈیک دیاں سجنا تینوں اکھیاں اڈیک دیاں بولنا تینوں اکھیاں اڈیک دیاں کیا بات بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ بہت اچھا تھینک یو اور میں چاہوں گا وطن کباب زندہ باد اب میرا خیال ہے اگر آپ کو بھوک لگی ہے تو کھانے کی طرف چلیں دن اچھے گانے سنائیں تو بھوک نہ لگے گی جی ندیم بھائی سنائیں آپ ہی سنایا آپ اتنا اچھا سنایا میں چاہوں گا کہ بھائی اس نے بہت اچھا سنایا ہے ایک کو غزل یا گیت بھی سنایا آپ سنائیں ہم تو بہت اچھی سنائے کچھ فلمی یا کوئی گیت غزل بھی سنائیں اینی تھنگ دنیا میں نہیں جناب تحقیق سے ساتھ ہاں پلیز زندگی کا جو پہلا گیت تھا وہ میں آپ کی کیا بات بہت اچھے بابا کیا بات آکاش کا سونا میرے تنہا من میں پائل چھنکاتی تم آ جاؤ جیون کیا بات بابا ایسے نہیں آپ کو شکل کیا بات